बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फैयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, वफाकी हुकूमत इस्लामाबाद और रावलपिंडी से मज़दूर सहाफ़ी के ज़राए से ख़बरें, मालूमात और उन पर फिर हमारा तज्ज़िया और तबसरा। और रात गए इस वक्त की सबसे बड़ी और लेटेस्ट डेवलपमेंट, परवेज़ इलाही या शाह महमूद कुरैशी 5 अगस्त की तहरीक खुदा न ख्वास्ता अगर नाकाम हो तो इमरान खान साहब को 2 ऑप्शन कौन से दिए गए हैं, जिनके हवाले अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत कर दी जाए तो मुस्तक़बिल में इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक सियासी जमात के तौर पर पाकिस्तानी सियासी सिस्टम का हिस्सा बनने में उसके रास्ते में रुकावट नहीं डालेगी। ये जुमले, ये मालूमात शायद आपको गुस्सा भी दिला रही हों कि ऐसा क्यों कर हो सकता है कि मकबूल तरीन अवामी सियासी रहनुमा को इस किस्म के पैगामात भिजवाए जाएँ, लेकिन हमेशा से ये पाकिस्तान के अंदर होता रहा। हमेशा से इस किस्म की कोशिशें रहीं कि जनाब मकबूल तरीन अवामी सियासी रहनुमा को माइनस किया जाए। लेकिन इस पर इमरान खान साहब का जवाब क्या होगा, या मुमकिना तौर पर जब इमरान खान साहब तक ये पैगाम पहुँचेगा तो उनका रद्द अमल क्या होगा, क्योंकि कहा यह जा रहा है कि ताकतवर हलकों की जानिब से ये 2 नाम कप्तान को भिजवाए गए हैं और कहा गया है कि जनाब आप अगले 24 घंटों में इस हवाले से फ़ैसला करें, बसूरत दीगर 5 अगस्त को भी 26 नवंबर की तरह के रद्द अमल के लिए तैयार रहें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ हलके इसको ताकतवर हलकों की और रवायती सियासी माफिया की गीदड़ भपकी भी करार दे रहे हैं, क्योंकि सरेदस्त परवेज़ इलाही और शाह महमूद कुरैशी दोनों से जब भी नून लीग, पीपल्स पार्टी और ताकतवर हलकों ने राब्ता किया तो उनकी जानिब से यही कहा गया कि जनाब इमरान खान साहब के बग़ैर वो कुछ नहीं, वो तो क्या पूरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कुछ नहीं, और इमरान खान साहब को किसी सूरत माइनस नहीं किया जा सकता। ये पैगाम पहुँचाए जाने से पहले इक़दामात कौन से उठाए जा रहे हैं, उसके बाद फिर आपकी मदद की ज़रूरत भी होगी। प्लस और माइनस शाह महमूद कुरैशी और परवेज़ इलाही दोनों के जनाब डिस्कस किए जाएंगे। आप इसके अंदर अपनी कीमती राय से आगाह करेंगे। परवेज़ इलाही किस मौके पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन की, पहले क्या करते रहे, बाद में कैसे उन्होंने इमरान खान साहब का साथ निभाया, शाह महमूद कुरैशी ने कब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ज्वाइन की, कैसे और जनाब उन्होंने कैदोबंद की सहूलतें उन्होंने कैदोबंद की जो सहूलतें हैं वो जनाब उन्होंने बर्दाश्त की, और कैसे इमरान खान साहब के साथ डट के खड़े हैं, इसके ऊपर भी बात होगी। लेकिन आपकी कीमती राय भी अज़हद ज़रूरी है इस तमाम तर मामले के ऊपर। बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि रवायती सियासी माफिया, रवायती सियासी जो पाकिस्तान का मीडिया है उसको मुकम्मल तौर पर कंट्रोल किए हुए है। आप तक जो ख़बरें, जो तज्ज़िया, जो तबसरा पहुँचता है उसको जनाब सेंसर किया जाता है। इमरान खान साहब के बुक्स का शिकार हैं तमाम तर रवायती सियासी माफिया। और अगर आप इमरान खान साहब का पैगाम सुनना चाहते हैं, आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो हम जैसे मज़दूर साफ़ियों के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। लाइक करना बड़ा ज़रूरी ताकि आपके पास अगली वीडियो भी पहुँचे। और हर सूरत कमेंट बॉक्स के अंदर जितने भी दोस्त अहबाब हैं कोशिश करें कि वो अपनी कीमती राय का इजहार हर सूरत करें, ताकि आपका मौक़िफ़ भी इमरान खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसके बाद फिर जो मौजूदा रवायती सियासी माफिया है, जो पाकिस्तान की ताकतवर इस्टेब्लिशमेंट है, वो जान सके कि लोग किस हद तक आज़ादी इजहार राय इस हवाले से रखते हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कैसे अवामी सियासी जमात है। आगे बढ़ने से पहले मैं 2 बड़ी ऑफ़र्स के मुतल्लिक मैं जो है वो ज़िक्र करूँ। सुहेल वड़ाइच साहब ने भी एक बात की, siyaasat.pk ने इसके ऊपर ट्वीट भी किया, हमारे दोस्त हैं siyaasat.pk जनाब, उन्होंने जनाब इसको एक ट्वीट की शक्ल में भी पेश किया। जनाब उन्होंने लिखा कि 100% यकीन से कह रहा हूँ कि इमरान खान को ऑफ़र दी गई थी कि आप बनी गाला चले जाएं, सिस्टम को मान लें और ख़ामोश होकर बैठ जाएं। अली अमीन गंडापुर ये ऑफ़र लेकर गए थे तो इमरान खान साहब ने आगे से जूती उतार ली थी। सुहेल वड़ाइच साहब का इंकशाफ है। और दूसरी जो दूसरा कार्ड वायरल हो रहा है वो क्या है जनाब के अहमद फराज साहब का एक ट्वीट है। वो लिखते हैं कि 26 नवंबर के बाद मेरी पाकिस्तान के एक सीनियर तरीन साफ़ी से मुलाकात हुई। उन्होंने बताया कि लॉन्ग मार्च के दौरान
कुछ लोग मुख्तलिफ किस्म की ऑफर्स लेकर कई बार खान साहब के पास गए। खान साहब ने एक पैकेज पर उनसे कहा कि जाओ और इन बातों को फ़लाँ ताकतवर शख्स से लिखवा कर और दस्तखत करवा कर लाओ। वो खुशी खुशी वापस लौटे और कहने के मुताबिक सारी ऑफर्स तहरीरी शक्ल में दस्तखत करवा कर ले आए। खान साहब ने उसका मुसद्दा उनसे लिया और फिर कैमरे की तरफ देख कर अंग्रेज़ी में एफ से शुरू होने वाली एक मोटी सी गाली दी और मुसद्दा फाड़ कर फेंक दिया। जी हाँ, कैमरे की तरफ देखकर, जो कि उनकी हरकतों के ऊपर, जो कि उनके दिन भर के जो कुछ वो वहाँ पर करते हैं, एक्सरसाइज करें या दीगर जो भी जनाब उसके ऊपर नज़र रखी जाती है कि इमरान खान साहब क्या कर रहे हैं, उनको वाच कर रहा है वो कैमरा। और इमरान खान साहब कहते हैं कि जनाब एक कर्नल साहब वहाँ सारे मामलात की निगरानी कर रहे हैं। यानी उसकी तरफ, उस कैमरे की तरफ देख कर पैगाम भेजा इमरान खान साहब ने कि जनाब ये मुसद्दा जो है वो और इस किस्म की कोई भी चीज़ जो है वो मुझे कबूल नहीं है। और फिर इमरान खान साहब के मुतल्लिक अली अमीन गंडापुर ने क्या स्टेटमेंट दी है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने हमेशा कहा कि पाकिस्तान से बाहर नहीं जाऊंगा। ये बात उन्होंने किस कॉन्टेक्स्ट के अंदर की है? अब से थोड़ी देर पहले का उनका बयान है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने इन दावों की तरदीद कर दी है कि इमरान खान बैरून मुल्क जाने के लिए तैयार हो गए थे। कौन है जो इस किस्म के दावे कर रहा है? जी हाँ, वड्डे एंकर हैं, वेले कालम निगार हैं, मुलाजम सहाफ़ी हैं, मखसूस मीडिया ग्रुप्स हैं, जंग जियो ग्रुप समेत, जो इस किस्म की खबरें फैला रहे हैं कि इमरान खान साहब तो बैरून मुल्क जाने पर राज़ी हो गए थे। लेकिन जहाँ पर यह मामला है कि ये ऑफ़र्स मैंने आपके सामने रखी, इमरान खान साहब ने रिजेक्ट कर दी। अब नई ऑफ़र जो रखी गई है वो है जनाब कि आप खामोशी इख्तियार करें, शाह महमूद कुरैशी या परवेज़ इलाही के हवाले पार्टी कर दें। उस पर इमरान खान साहब का मुमकिन रद्द-ए-अमल क्या हो सकता है? ये जो मैंने 2 रद्द-ए-अमल इमरान खान साहब के आपके सामने रखे, यहाँ से आपको समझ लग जानी चाहिए। और आज की खबर कहती है कि जंग से गुफ्तगू करते हुए अली अमीन गंडापुर ने कहा कि इमरान खान कभी पाकिस्तान से बाहर नहीं जाएंगे। उन्होंने कोई डील करना होती तो अब तक कर भी चुके होते। उन्होंने कहा कि बानी पीटीआई ने हमेशा ये कहा है कि पाकिस्तान से बाहर नहीं जाऊंगा। मफरूज़े बनाए जाते हैं, शोशे छोड़े जाते हैं जिनका मकसद हमारी तहरीक को नुकसान पहुंचाना है। वज़ीर आला KPK ने कहा कि इमरान खान ने कभी ना ख्वाहिश ज़ाहिर की और ना ही उन्होंने ये सोचा कि मैं मुल्क छोड़कर जाऊंगा। इमरान खान ने मुझे वज़ीर आला बनाया, इमरान खान की ये हुकूमत है, ये उनका मैंडेट है, बानी का एतमाद है, तो मैं यहाँ पर बैठा हूँ। मुज़ाकरात से मसाइल को हल करना चाहिए और हम मुज़ाकरात से मसाइल को हल करना चाहते हैं, लेकिन उसका कतन ये मतलब नहीं कि हम किसी किस्म की कोई डील या NRO करेंगे पाकिस्तान के ताकतवर हलकों के साथ या पाकिस्तान के रवायती सियासी माफिया के साथ। दूसरी जानिब दबाव बढ़ाने के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर इस वक्त क्या किया जा रहा है? बैरिस्टर गौहर की स्टेटमेंट बड़ी इंपॉर्टेंट है, जिसमें उन्होंने ये बात की है कि हमारे 39 MNAs को नाअहल करने का प्रोग्राम है इनका। आगे चलकर दावा उन्होंने किया कि जनाब उन तक ये मालूमात पहुंची हैं वर्कर्स कन्वेंशन से। वो ये खिताब कर रहे थे जहां उन्होंने कहा कि आज इमरान खान साहब जेल में पहले से ज़्यादा मजबूत हैं। जी हाँ, 5 अगस्त को एक एक्सक्लूसिव वीडियो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। 2 साल इमरान खान साहब की कैद को पूरे होने पर बड़ी उसके अंदर इन्वेस्टिगेटिव मालूमात भी होंगी, वो भी जनाब आपके सामने रखेंगे। बैरिस्टर गौहर ने कहा कि 5 अगस्त को पूरे मुल्क में पुरअमन एहतजाज होगा। हमारी सियासत का मकसद इमरान खान साहब की रिहाई है। उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत को सज़ाओं के फ़ैसले पर जो रद्द-ए-अमल दिया, उसमें उन्होंने कहा कि इससे जनाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अंदाज़ा हो चुका कि मौजूदा जो सिस्टम है हर हाल में अपोजिशन को और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ख़त्म करना चाहता है। ऐसा उनके लिए मुमकिन नहीं होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आगे चलकर असम्बलियों से इस्तीफ़ों और बाइकाट पर भी गौर करेगी। और इसी जानिब इमरान खान साहब की जानिब से भी इशारा किया गया। उन्होंने कहा जनाब कि इस वक्त जो हमारे सामने सूरत हाल है, हमसे पहले भी 77 नशस्तें छीन ली गई थीं। ज़ैन कुरैशी को बरी करने का कोई ख़ास सियासी मकसद नहीं हो सकता। ये बात तो उन्होंने की है इन बिटवीन द लाइन्स, इसके अंदर भी पैगाम है वही जो मैंने आपको कहा ना कि शाह महमूद कुरैशी और परवेज़ इलाही साहब का पार्टी के अंदर क्या किरदार है, उसके ऊपर आप अपनी कीमती राय ज़रूर दें। इस पर आगे चलकर बात करते हैं। और कहा जनाब बैरिस्टर गौहर ने कि 5 अगस्त को इमरान खान की कॉल पर पूरे मुल्क से लोग निकलेंगे। जहाँ लीडरशिप जो भी मौजूद है वहीं पर वही जनाब उसको लीड करेगा। हमारा एहतजाज पुरअमन होगा। मैं बुनेर जाऊँगा, वहाँ एहतजाज को लीड करूँगा। वज़ीर आला KPK अली अमीन गंडापुर
اور محمود خان اچکزئی بھی احتجاج کو لیڈ کریں گے۔ دوسری جانب دباؤ بڑھانے کی سازش کوشش عمران خان کے منتخب کرتا سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر عبدالقیوم نیازی کو بھی پولیس نے گرفتار کر لیا۔ دیوار سے لگانے کے تمام تر حربے سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر عبدالقیوم نیازی کو بھمبر کے علاقے سمانی سے پولیس نے گرفتار کیا ہے۔ پولیس ذرائع کہہ رہے ہیں کہ جناب سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم نیازی کے 9 مئی کیس میں وارنٹ گرفتاری جاری تھے اور سمانی میں جنڈی چونترا کے مقام سے انہیں گرفتار کیا گیا۔ وہ ایک روزہ دورے پر سمانی بھمبر آئے ہوئے تھے۔ انہوں نے جناب آزاد کشمیر کے 13ویں وزیر اعظم کے طور پر 4 اگست 2021 سے 14 اپریل 2022 تک اپنی ذمہ داریاں نبھائیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جب عمران خان صاحب کی غیر آئینی اور غیر قانون جب عمران خان صاحب کی حکومت غیر آئینی اور غیر قانونی طریقے سے گرائی گئی، کچھ پاکستان کے اندر مخصوص حلقے اپوزیشن، اس کے بعد پھر بیرونی سازش سائفر کے نتیجے میں، تو اس کے بعد کیا ہوا، عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کی جو آزاد کشمیر کی حکومت تھی، اسی طرح سے جو گلگت بلتستان کی حکومت تھی، وہاں پر بھی ان کے ساتھ یہی کیا گیا، مرضی کی توڑ مروڑ کر کے مرضی کے بندے آگے لائے گئے۔ دونوں حساس ترین علاقے ہیں، لیکن وہاں پر پاکستان تحریک انصاف عمران خان کیونکہ مقبول ترین ہے، وہاں پر عمران خان صاحب کے منتخب کردہ رہنما جو ہے وہ دونوں جگہ وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم تھے۔ یہ کیسے بلا برداشت ہو سکتا تھا اس منتخب حکومت سے، طاقتور حلقوں سے؟ یہ میں بات کر رہا ہوں 2022 کے بعد۔ اس کے بعد پھر پنجاب میں کیا ہوا تھا، کے پی میں کیا ہوا تھا؟ آپ کو یاد ہوگا کہ پنجاب کے اندر اسپیکر قومی اسمبلی تھے پہلے پرویز الہی صاحب، اور عثمان بزدار صاحب وزیر اعلیٰ تھے۔ اچھا، اب جب ہم کمپیریٹیو انالیسس کرتے ہیں نا کہ پرویز الہی اور شاہ محمود قریشی، اس میں سے جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں وہ پارٹی کے وائس چیئرمین ہیں۔ 2013 کے اندر جناب پاکستان تحریک انصاف کا مشہور زمانہ جو جلسہ تھا، اس سے پہلے انہوں نے اس کے بعد بلکہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو ہے وہ شاہ محمود قریشی نے شمولیت اختیار کی تھی، اور اس سے پہلے وہ پیپلز پارٹی چھوڑ کر گئے تھے۔ 2008 سے 2013 کی جو ٹرم تھی پیپلز پارٹی کی، جب معاملہ ہوا تھا ریمنڈ ڈیوس والا، اس وقت وہ وزیر خارجہ تھے۔ اس کے بعد پھر پیپلز پارٹی کا وزارت خارجہ کا عہدہ جو ہے وہ انہوں نے چھوڑ دیا تھا وزیر خارجہ کا، اور پھر وہ اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے اندر شامل ہوئے، اپوزیشن کے اندر رہے، اس کے بعد اسمبلی کے اندر اپنا کردار ادا کرتے رہے، اس کے بعد پھر حکومت کے اندر رہے، اس کے بعد پھر جب سائفر آیا تو وہ وزیر خارجہ تھے۔ کس طرح سے وہ عمران خان صاحب کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے رہے، کس طرح سے عمران خان صاحب کے موقف کی انہوں نے ہر حال میں پرزور جو ہے وہ تائید کی۔ اس کے بعد پھر انہیں جناب قید کر لیا گیا۔ عمران خان صاحب کی جب حکومت گئی، جیل میں انہیں ڈالا گیا، وہاں پر بھی وہ ڈٹے رہے۔ تقریباً کو 1.5 پونے 2 سال کی قید انہوں نے بھی جناب کاٹی۔ اس دوران وہ باہر آئے، دوبارہ اندر ہو گئے، باہر آئے، پھر اندر ہو گئے، اور اب جو ہے وہ 9 مئی کے معاملے کے اندر ان کی ضمانت ہوئی۔ باقی سینئر قیادت کو جو ہے وہ سزائیں سنائی گئیں۔ تو اس وقت اس قسم کی باتیں اٹھیں کہ شاید جو ہیں وہ شاہ محمود قریشی صاحب کے حوالے کرنے کی کوئی پلاننگ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی کپتانی پرویز الہی صاحب کو اگر دیکھیں تو وہ جناب پہلے کاف لیگ کا حصہ تھے اور وہ عمران خان صاحب کے اتحادی تھے۔ اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ جب تحریک عدم اعتماد عمران خان صاحب کے خلاف اور پی ٹی آئی کے خلاف لائی جا رہی تھی تو بڑا طنز بھی کرتے رہے اور اس قسم کی باتیں بھی کرتے رہے، مذاق بھی کئی معاملات پر اڑاتے رہے کہ پیمپر جناب ہم بدلتے رہتے ہیں، اس قسم کی باتیں وہ کرتے رہے۔ اور اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا کہ عمران خان صاحب نے جب ڈٹ کر کیا تمام تر چیزوں کا مقابلہ، تو تاریخ نے پھر یہ بھی دیکھا کہ پرویز الہی صاحبان جیسے لوگ بھی جو ہے وہ بظاہر اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ہو کر آپ کو عمران خان صاحب کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے ہوئے نظر آئے۔ پھر ان کے اوپر آپ کو یاد ہوگا پنجاب اسمبلی کے اندر جو نون لیگ کی جانب سے جو حملہ کیا گیا وہ بھی آپ کو یاد ہے، اور وہ زخمی بھی اس کے اندر ہوئے۔ پھر وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ بھی بنے، پھر وہ جو الیکشنز ہوئے، وہ سارا خیر معاملہ ایک پوری تاریخ ہے۔ اور اس کے بعد خیر ان کی گرفتاری بھی ہوئی، اور پھر چودھری خاندان بھی ٹوٹ گیا۔ پرویز الہی اور چودھری شجاعت صاحب علیحدہ ہو گئے، یہ انہوں نے بڑی قیمت ادا کی۔ ان کے صاحبزادے مونس الہی وہ کیونکہ ہر حال عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کا ساتھ نبھانا چاہتے تھے، ان کی وجہ سے یہ پھر پی ٹی آئی کا حصہ بنے، صدر بن گئے۔ لیکن کئی مواقع پہ اس قسم کے بیانات بھی جناب یہ دیتے ہوئے نظر آئے کہ جناب جہاں پر انہوں نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ تعلقات اور دیگر چیزیں، لیکن بہرحال پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ انہوں نے نہیں چھوڑی۔ اب فیصلہ اس بات کا آپ نے کرنا ہے کہ جناب اگر اس قسم کی کوئی سچویشن آتی ہے، سر دست تو یہ پیغام عمران خان صاحب تک پہنچا ہے، اور رد عمل عمران خان صاحب کا ممکنہ کیا ہوگا وہ میں جناب آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں کہ عمران خان صاحب اس سے پہلے اس قسم کی آفرز لانے والوں کا کیا حال کر چکے ہیں۔ اب کہا جا رہا ہے کہ جناب اس قسم کی
آفرز جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے صاحبزادوں کی ملاقات کے دوران بھی بھجوائی جائیں گی، ایک اوورسیز پاکستانی کی ملاقات کے ذریعے بھی بھجوائی جائیں گی، لیکن اس وقت تک یہ دونوں میں نے چیزیں جو ہے نا، جو شاہ محمود قریشی صاحب ہیں، جو پرویز الہی صاحب ہیں، ان کی تمام تر چیزیں، ان کی جو پولیٹیکل ہسٹری ہے وہ آپ کے سامنے رکھنے کا مقصد صرف اور صرف یہ ہے کہ جناب آپ بھی آگے بڑھیں نا، ہماری تھوڑی مدد کریں، ذرا فیڈ بیک دیں کمنٹ باکس کے اندر، شاہ محمود قریشی اور پرویز الہی دونوں کے حوالے سے کمنٹ کریں اور بتائیں کہ کیا عمران خان صاحب کی اگر جو ہے وہ خدا نخواستہ کوئی اس قسم کا معاملہ ہوتا ہے کہ جس کے اندر جو ہے وہ عمران خان صاحب کو مائنس کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، تو کیا پرویز الہی اور شاہ محمود قریشی میں سے دونوں کوئی ممکن ہے جو کہ عوام اور پی ٹی آئی کے ووٹرز کے اوپر جو ہے ان کے جو اعتماد ہے اس کے اوپر جو ہے وہ پورا اتر سکے؟ میں اپنی رائے محفوظ رکھتا ہوں، اگلی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بعد۔